कोई पौने 11 बजे रात को जो है 4 वीगो डॉलर में जो है वो लोग अफराए, जिनमें से 4 लोगों ने मास्क पहने हुए थे और 2 बिना मास्क के थे। डीवीआर वाले रूम में गए हैं, जो सीसीटीवी फुटेज का डीवीआर रूम था, वहाँ पे अपना इत्मीनान करने के बाद उन्होंने आके के 2 भाई उन्होंने पहले से दबोचे हुए थे, उनको जो है वो ज़बरदस्ती घसीटते हुए जो है बाहर ले जाने की कोशिश की, जबकि उसकी माँ, उनकी बहनें, उनकी जो फैमिली थी वो सारी जो है वो चिल्लाती रही, रोती रही, रिक्वेस्ट करती रही कि प्लीज़ जो है वो इन्हें खुदारा जो है वो इनके साथ ज्यादती ना करें, इन्हें मत लेके जाएं। मगर ले जाते उनका जो एक भाई था वो पोर्च में पैनिक अटैक आ जाने की वजह से गिर गया, जिसको वो बीमारी की हालत में वहाँ छोड़ के जो है उस दूसरे भाई को महबूस करके अपनी गाड़ियों में डाल के वहाँ से फरार हो गए। इंतहाई जो है वो काबिल शर्म फेल है, ये नहीं होना चाहिए। जी नाज़रीन, जंगल का कानून है पाकिस्तान में, और हकीकत टीवी के बारे में जो है वो खबरें गर्दिश कर रही थी, और गुज़िश्ता तकरीबन 2 हफ्तों से जो है वो हमें खबरें ये मिल रही थी कि उनके भाई को जो है वो नामालूम अफराद जो हैं वो अगवा करके ले गए, और 2 हफ्ते जो हैं वो खामोश भी रहे। अब उनकी तरफ से 73 से ट्वीट्स शुरू कर दिए गए हैं, और वो ये कहते हैं कि उन्हें ये धमकियां दी जा रही हैं कि आप अपना ट्विटर अकाउंट, यूट्यूब और बाकी जो भी डिजिटल मीडिया से वाबस्ता चीज़ें हैं वो हमें दे दें और अपने भाई को ले लें। क्या जंगल का कानून है? आज हम उनके वकील राना मारूफ साहब से बात करेंगे। राना साहब, क्या उनका लेवल ये आ गया है कि वो पंजाब पुलिस वाली हरकतें शुरू कर दें कि मुलजिम नहीं मिल रहा तो उसकी फैमिली को उठा लो, चादर चार दीवारी का तकद्दुस पामाल करो? क्या ये अब होगा हमारे पाकिस्तान में? देखें, आपके सामने ये स्टेट और कानून कहता है, ये हमारे स्टेट का कानून कहता है कि कोई भी शख्स दूसरे शख्स के फेल का ज़िम्मेदार नहीं ठहराया जा सकता। इसी तरह जो है अगर हकीकत टीवी के एंकर अगर कोई काम कर रहा है और उससे कोई डिसप्लीज़ हो रहा है, और या उससे जो है वो किसी का इत्तेफाक नहीं है, उसको काबिल एतराज़ लगती है उसकी कोई भी जो है वो जो उसका किया हुआ काम, तो उससे आप ज़िम्मेदार तो ठहरा सकते हैं, उसके ख़िलाफ़ तो किसी तरह की कोई कानूनी कार्रवाई कर सकते हैं, गैर कानूनी नहीं कानूनी कार्रवाई कर सकते हैं। लेकिन उसकी फैमिली को अज़ियत में पहुंचाना या उसकी फैमिली से लोगों को गायब कर लेना, ये इंतहाई जो है वो एक काबिले नदामत जो है फेल है। ये कतई तौर पे नहीं होना चाहिए। वो कोई आम आदमी करे या कोई जो है इन्वेस्टिगेशन एजेंसी करे या कोई जो है इदारा करे, ये इंतहाई जो है वो काबिल शर्म फेल है, ये नहीं होना चाहिए। अच्छा राना साहब, अब नाज़रीन जानना चाहते हैं, क्योंकि हकीकत टीवी खुद भी खुलकर सामने आ गया है और उसने अपने आप को इसलिए छुपाया हुआ था कि उसकी फैमिली उसकी वजह से जो है वो प्रॉब्लम का शिकार ना हो। अब ये चीज़ें सामने आ गई हैं, तो किस तरह उनकी फैमिली के लोगों को अगवा किया गया, क्या मनाजिर थे वहाँ पर, कुछ हमारे नाज़रीन को बताएंगे? देखें, आज 18 दिन हो गए हैं उसके भाई को अगवा हुए, और मैं इस बात से मुकम्मल आगाह हूँ कि वो फैमिली जो है वो किस कर्ब से गुजर रही है। मैं उनके बुज़ुर्ग वालिद से भी मिला हूँ, जो लाठी के सहारे से जो है वो चल के अदालत में इंसाफ लेने के लिए आते रहे हैं। इस दौरान में उनकी तरफ से एक दरख्वास्त भी फ़ाइल की गई थी मुतलका पुलिस स्टेशन को, जिन्होंने पहले दरख्वास्त लेने से इनकार कर दिया, फिर बाद अज़ा बड़ी मुश्किल से जो है उनकी दरख्वास्त का इंदराज करवाया गया। फिर उन्होंने मुकदमे में जो है वो ताख़ीर की, मुकदमा दर्ज करने में जो है वो इंतहाई हिचकिचाहट दिखाई, और मुकम्मल तौर पे जो है अपनी ज़िम्मेदारी से भागने का जो है वो सबूत दिया उन्होंने, जिसकी सूरत में अदालत में पटिशन फ़ाइल की गई उनकी तरफ से, एक तो मुकदमा रजिस्टर करने की और दूसरा जो है वो उनकी बाजियाबी के लिए। इस दौरान में मुकदमा रजिस्टर करवाने में तो हम कामयाब हो गए हैं, लेकिन इसके बावजूद भी जो स्टेट है, जो उसकी अहम जो है वो सतून है पुलिस एजेंसी, वो आज तक जो है वो इंतहाई फेल जो है वो तस्वर हुई है। बिल्कुल किसी तरह से जो है वो उन्होंने कोई मौसर कार्रवाई इस केस में नहीं की। अगर जो है वो किसी तरह की कोई मौसर कार्रवाई करते, पेशरफ्त करते, तो उसको आज तक बाजियाब करवा लेते क्योंकि उसके अदालत ने अपने हुक्म में भी लिखा था कि आजकल जो टेक्नोलॉजी का जो है वो मॉडर्न दौर है, इसमें किसी भी आदमी को ट्रैक करना इतना मुश्किल नहीं है, जबकि उसका फ़ोन भी जो है वो उसके साथ गायब किया गया। तो इन हालात में उसकी ट्रेसिंग जो है वो बिल्कुल मुमकिन है। अगर हमारी पुलिस जो है वो इसमें बिल्कुल नेक नीति से आगे बढ़ना चाहे तो वो बिल्कुल उसे रिकवर करके ला सकती है। तो उनके घर
جو وقوع جب ہوا وہ ویگو ڈالے آئے یا پولیس میں آئی؟ اس کا کون بتا آئے؟ دیتا ہوں 26 اپریل کی رات کو تقریباً کوئی 11:15 بجے رات کو جو ہے 4 ویگو ڈالر میں جو ہے وہ لوگ افرائے، جن میں سے 6 لوگ جو ہے وہ ان کی گیٹ کی دیوار پھلانگ کے اندر داخل ہو گئے اور گھر کے اندر گھس گئے، جن میں سے 4 لوگوں نے ماسک پہنے ہوئے تھے اور 2 بنا ماسک کے تھے۔ انہوں نے فوری طور پہ پہلے جو ہے وہ ڈی وی آر والے روم میں گئے ہیں، جو سی سی ٹی وی فوٹیج کا ڈی وی آر روم تھا، وہاں پہ اپنا اطمینان کرنے کے بعد انہوں نے آ کے جو ان کے 2 بھائی انہوں نے پہلے سے دبوچے ہوئے تھے ان کو جو ہے وہ زبردستی گھسیٹتے ہوئے جو ہے باہر لے جانے کی کوشش کی، جبکہ اس کی ماں، ان کی بہنیں، ان کی جو فیملی تھی وہ ساری جو ہے وہ چلاتی رہی، روتی رہی، ریکویسٹ کرتی رہی کہ پلیز جو ہے وہ انہیں خوددارہ جو ہے وہ ان کے ساتھ زیادتی نہ کریں، انہیں مت لے کے جائیں، مگر جو ہے وہ انہوں نے وہ زبردستی سے باز نہیں آئے۔ لے جاتے ان کا جو ایک بھائی تھا وہ پورچ میں پینک اٹیک آ جانے کی وجہ سے گر گیا، جس کو وہ بیماری کی حالت میں وہاں چھوڑ کے جو ہے اس دوسرے بھائی کو محبوس کر کے اپنی گاڑیوں میں ڈال کے وہاں سے فرار ہو گئے۔ اب یہ جو ان کی طرف سے بات سامنے آ رہی ہے کہ مطالبہ یہ کیا جا رہا ہے کہ آپ اپنا یوٹیوب، اپنا ڈیجیٹل اکاؤنٹس جو ہیں وہ ان کو دے دیں، کیا یہ بات درست ہے یا کوئی اور مقاصد ہیں، یا پھر ان کے بھائی کسی ایسی ایکٹیویٹی میں جسے ہم ملک دشمن کہتے ہیں، کوئی ایسی کہ ان کا کوئی ریکارڈ ہے، یا وہ ٹیررسٹ یا کسی بھی قسم کی ان کے خلاف کوئی ریکارڈ ہو؟ دیکھیں، اگر وہ کسی بھی طرح کا کوئی ٹیررسٹ ہوتا یا اس کے خلاف کسی بھی طرح کے کوئی ثبوت ہوتے تو حقیقت ٹی وی اتنی کامیابی سے آج تک نہ چل رہا ہوتا۔ حقیقت ٹی وی کا آج تک چلنا، عوام کا اس کو پسند کرنا، عوام کا یہ سب جو ہے اس بات کا ثبوت ہے کہ وہ کسی بھی طرح کی کسی بھی ایسی ایکٹیویٹی میں شامل نہیں۔ اگر ہوتا تو اسٹیٹ کے ادارے اس کے منطقی انجام تک پہنچا چکے ہوتے، اس کے خلاف کارروائیاں فائل ہو چکی ہوتی، انہی عدالتوں سے اس کو سزا ہو چکی ہوتی، لیکن ایسی چیز جو ہے وہ کوئی بھی ریکارڈ پہ نہیں ہے۔ آج تک حقیقت ٹی وی کا جو اینکر ہے وہ کسی مقدمے میں نہ ملوث رہا ہے اور نہ ہی جو ہے وہ اسے کسی مقدمے میں آج تک سزا ہوئی ہے۔ یہ کیس کب ہوگی اس کی سماعت؟ یہ کیس کل لاہور ہائی کورٹ میں جسٹس جاوید گرال صاحب کی کورٹ میں جو ہے وہ پہلے نمبر پہ ارجنٹ کے اندر فکس ہے۔ ہم امید کرتے ہیں کہ ہماری عدالتیں ہمیں جو ہے وہ انصاف دلانے میں بالکل ان پولیس اداروں کی طرح جو ہے وہ تاخیر کا باعث نہیں بنیں گی، بلکہ ہماری آواز اور ان تمام عوام کی آواز کو جو ہے وہ حصہ بنیں گی، اور جو فنڈامنٹل رائٹس ہیں کسی بھی سٹیزن کے، ان کو انفورس کرنے کے لیے ہر ممکن حد تک جو ہے وہ جائیں گی۔ آخری سوال، اتنے ہائی پروفائل کیسز ہیں، سب کو دھمکیاں آتی ہیں، تو آپ کو تو نہیں کوئی کہہ رہا کہ ہاں جی؟ دیکھیں، سب کو ہمارے جو ہے وہ ایک کردار کا پتہ ہے کہ ہمارا کردار جو ہے وہ صرف وکالتی حد تک ہے۔ ہم نہ تو کسی سیاسی جو ہے وہ تحریک کے یا پارٹی کے رکن ہیں، نہ ہی ہم نے آج تک جو ہے وہ اپنے آپ کو کسی آرگنائزیشن سے کبھی افیلیٹ کیا ہے یا نیکس کیا ہے۔ ہم اپنی انڈیپینڈنٹ کیپیسٹی میں ایز اے پارشل اور ایز اے پروفیشنل ہم وکیل کی حیثیت میں کیسز کرتے ہیں۔ ہمارا آفس جو ہے وہ بے شمار پارلیمنٹیرینز کا کیس بھی کرتے ہیں، جس میں پی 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 کے، نون لیگ کے، جس میں پی ٹی آئی کے، جس میں ایم کیو ایم، پی ایس پی اور بے شمار جو ہے وہ پارٹیز کے پارلیمنٹیرینز کو ہم اس وقت بھی ریپرزینٹ کر رہے ہیں۔ ان کا ہم پہ اعتماد صرف ایک ہی بنیاد پہ ہے کہ ہماری پروفیشنل انٹیگریٹی اور پروفیشنل آنیسٹی آلویز کمز فرسٹ۔ جی بالکل، رانا معروف صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، اور ریاست ماں کی جیسی ہوتی ہے، اور ہمارا بھی یہی خواب ہے، خواہش ہے کہ ہماری ریاست جو ہے وہ دن بدن ترقی کرے، اور اس کا ہر شہری جو ہے، جو آئین پاکستان، جو ہمارا آئین ہے، اس کے تحت اس کو اس کے حقوق ملنے چاہیے۔ حقیقت ٹی وی کے حوالے سے اگر حقیقت ٹی وی کسی بھی ملک دشمن کارروائی میں کسی بھی قسم کی اس کا اگر کوئی ریکارڈ ہے، ٹریک ریکارڈ ہے، تو اس کو گرفتار کریں، اس کی فیملی کے لیے جو ہے اس طرح کی مشکلات نہ کریں۔ آخر میں آپ سے اجازت، اگلی ویڈیو تک کے لیے ہمیں اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔